जो बलूचिस्तान जमहूरियत में काम कर सकता है वो जंग जर्दन में नहीं होता। और मैं आप दोस्तों को कहता रहा हूँ, पहले भी मैंने कहा है कि पहले हमारा कसूर है। अगर पीपल्स पार्टी के साथ आप सोचे क्या जाती नहीं हुई, मगर पीपल्स पार्टी ने कभी हथियार की बात नहीं। बलोचों का हक, आपकी धरती का हक, वो सब आपको दिलाएंगे। इस्लामाबाद वाले मुल्की मसाइल समझने को तैयार नहीं। मसाइल का हल सिर्फ जमहूरी ताकतों के पास है। जो पार्टीज बनाई हैं वो भी मसाइल नहीं समझती। आसिफ जरदारी ने हब में जियालों का लहू गरमाया। बलूचिस्तान की बका जमहूरियत में है। हथियार उठाने वालों को समझाएंगे, बलोचों को उनकी धरती का हक दिलाएंगे। जो मैं छोड़कर गया था वो भी आज मुझे नजर नहीं आता। हम बहुत पीछे चले गए हैं। आज हर एक के हाथ में रोजगार होना चाहिए था। हमारी हुकूमत ना खत्म की जाती, आज कोई भी इस जलसे में शख्स ऐसा ना होता जिसके पास बाइज्जत रोजगार ना होता। बताओ, ना बिजली ना गैस, ये सब चीजें आपके बस से बाहर हो गई हैं। वही हालात वापस लाने पड़ेंगे। मुझे वाकई अपनी तकलीफ का कोई दुख नहीं है, मगर आपकी सजा मुझसे नहीं देखी जाती। बिजली महंगी, गैस नापैद, मुल्क का बुरा हाल कर दिया। जुल्म करने वालों से पूछा जाए ऐसा क्यों किया। हमारी हुकूमत रहती तो आज सबके पास रोजगार होता, बेरोजगारी के साए ना होते। नवाज शरीफ का सियालकोट जलसे में खुशहाली दौर वापस लाने का वादा। लाहौर से शहर इकबाल तक ट्रेन चलाने का ऐलान किया। शरीयत किसी भी शख्स को चौथी बार वजीर आजम नहीं देखना चाहता। तमाम जो अहदेदार है वो प्लांटेड है, आपका निशान नहीं मिला। ये अपने लोगों का कसूर है, किसी और का कसूर नहीं है। 8 फरवरी को सिर्फ एक इलेक्शन में तीर पे मोहर लगाना पड़ेगा। चौथी बार वजीर आजम बनने की साजिश नाकाम बनाएंगे। एक जमात ने दोबारा पुरानी सियासत अपना ली। ये वोट की इज्जत नहीं, बेइज्जती है। बिलावल भुट्टो का रावलपिंडी में जमे गफीर से खिताब। कहा, अब कोई गुड तालिबान और बैड तालिबान नहीं होगा। जो आइन को नहीं मानते उन्हें मुंह तोड़ जवाब देंगे। पीटीआई ओहदेदार प्लांटेड हैं, आजाद उम्मीदवारों पर अपना वोट जाया न करें। 8 फरवरी का सूरज मुस्लिम लीग नून का सूरज होगा कि 8 फरवरी को सियासी मुखालफिन का जुलूस निकल जाएगा और नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून इंशाअल्लाह फिर दोबारा वही तरक्की और खुशहाली का सफर का आगाज करेगी। तीर पर एक और नुक्ता लगाओ, शेर बन जाएगा। 8 फरवरी को मुखालफिन को येलो कार्ड दिखाएंगे, मैदान से निकाल देंगे। शहबाज शरीफ की भी सियालकोट जलसे में ललकार। कहा, एक मेहरबान जलसों में मैच रेफरी की तरह मजदूर और किसान कार्ड लहरा रहा है। इलेक्शन वाले दिन सूरज नवाज शरीफ के लिए निकलेगा। सियालकोट में आईटी इंडस्ट्री बनाने का वादा। जो शख्स आपके हाथ में पेट्रोल बॉम्ब्स देता है, डंडे देता है, वो आपका हमदर्द नहीं। आज वो बच्चे जिनको वर्गलाया था और रियासत पाकिस्तान पे हमला कराया था, आज वो बच्चे जेलों में पड़े सड़े, उनको कोई पूछने वाला नहीं है। तो नौजवानों, बुजुर्गों, बहनों, वोट बहुत सोच समझ कर डालना, क्योंकि इस वोट ने आपकी तकदीर का फैसला करना है। नौजवानों को पेट्रोल बम और डंडे देने वाला हमदर्द नहीं। मुल्क का मुस्तकबिल बानी पीटीआई की वजह से जेलों में सड़ रहा है। 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाएं, मुल्क ज्यादा तेजी से तरक्की करेगा। वोट की पर्ची अवाम का मुस्तकबिल है। मरियम नवाज का सियालकोट जलसे में खिताब। पाकिस्तान को नवाज की नहीं, अमन, रोजगार, रोशनियों की जरूरत। 3 बार का वज़ीर आज़म एक और बारी चाहता है। पीपल्स पार्टी, नून लीग, MQM की बारी अब नहीं आए। नून लीग और तो वोट को इज्जत दो बयानिए से फिर गई। सिराजुल हक की सियासी मुखालफिन पर तनकीद। घर बैठे रहे तो बचा खुचा कराची भी लुट जाएगा। शहर के पास बहुत ताकत है, अवाम ने मायूस नहीं होना। हाफिज नईमुर रहमान का जलसे से खिताब। बाग़ जिना में जम्मे गफीर, हर तरफ पार्टी परचमों की बहार। सुबह उठकर पीर पर मोहर लगाए, बिलावल को, जो सरदारी को वज़ीर
پیپلز پارٹی بھی عوام دوست، منشور بھی عوام دوست، غربت، بھوک، مہنگائی کا خاتمہ کریں گے، تعلیم و صحت کی سہولت مفت ملے گی۔ آصفہ بھٹو کی لیاری میں ریلی، تیر کو ووٹ دیں، بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنائیں، مل کر پاکستان کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ کچی آبادیوں کو ریگولرائز کرنے، مالکانہ حقوق دینے کا وعدہ، کارکنوں کا پارٹی ترانوں پر رقص، بی بی کی بیٹی کا پرتپاک استقبال کیا۔ ایم کیو ایم کے خلاف سازش کرنے والے ناکام ہو چکے، 8 فروری کو اپنے مقدر پر مہر لگائیں، خالد مقبول صدیقی کی شہر قائد کے باسیوں سے اپیل۔ ایم کیو ایم کے بغیر کوئی وزیر اعظم نہیں بنے گا، 2013 کا مینڈیٹ واپس لینے جا رہے ہیں، کراچی کی روشنیاں واپس آئیں گی، مصطفیٰ کمال کا جلسے سے خطاب۔ غلط فیصلہ کبھی اچھے نتائج نہیں دیتا، ملک آئین و قانون کے بغیر نہیں چلایا جا سکتا، جو انسانی حقوق پر ڈاکہ ڈالے اس کا احتساب ہونا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کا لاڑکانہ جلسے میں مطالبہ، کہا آپ کے لیے سیاست کرسی کی جنگ، ہمارے لیے قرآن و سنت کا راستہ، عوام کو راہ حق، ووٹ کے درست استعمال کی تربیت دینا ہوگی۔ سربراہ جے یو آئی کا سکھر میں بھی خطاب۔ جہانگیر ترین کی ملتان میں انتخابی سرگرمیاں تیز، سیاست میں عوامی خدمت کے لیے آیا ہوں، جیت کر حلقے کی تقدیر بدل دینے کا وعدہ۔ علیم خان نے لاہور میں سیاسی محاذ گرمایا، عوامی خدمت کا سلسلہ جاری رکھنے کا اعلان، کہا غریبوں کے لیے راشن اور کفالت پروگرام لے کر آئے۔ حلقے میں 70 سے زائد واٹر فلٹریشن پلانٹ اور 13 ڈسپنسریاں کام کر رہی ہیں۔ حکومت ملی تو آئین میں ترمیم کریں گے، وزیر اعظم براہ راست عوامی رائے سے منتخب ہوگا، چند ایم این ایز انتخاب نہیں کریں گے، اسمبلی کی مدت 4 سال، سینٹ کی 5 سال کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی پریس کانفرنس، ایک قوم یکساں قانون سب برابر، انتخابی منشور جاری کر دیا۔ غزہ آج بھی جلتا رہا، فلسطینیوں کی نسل کشی رک نہ سکی، اسرائیلی حملوں میں تیزی، رہائشی علاقوں، طبی مراکز پر بمباری، 185 سے زائد فلسطینی شہید، مجموعی تعداد 26,453 ہو چکی، 64,487 سے زائد افراد زخمی۔ شدید بارش کے باعث سردی کی شدت میں اضافہ، کھلے آسمان تلے مقیم فلسطینی محفوظ پناہ گاہوں کے لیے دربدر، خوراک اور ادویات کی شدید قلت۔ کہیں رم جھم تو کہیں موسلادھار بارش، بادل برسانے والا سسٹم ملک میں داخل، آزاد کشمیر میں بارش، مظفر آباد، ایبٹ آباد اور مردان میں رم جھم، جہلم ویلی، ہٹیاں والا میں دلکش نظارے، بالائی علاقوں میں برف باری، وادی نیلم، لیپا، باغ، راولا کوٹ اور حویلی میں برف کے گالوں سے ہر طرف سفیدی، دیر بالا، وادی تیرہ میں بھی برف باری۔